अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आपको कहते हैं खुश आमदीद प्रोग्राम पाकिस्तान आज रात, और मैं हूं अली मुमताज़। कल, आज और हो सकता है कल भी, और हो सकता है कि उस दिन तक, उस वक्त तक, उस लम्हे तक कि जब तक के अवाम के ज़ख्मों पर कोई मरहम नहीं रखेगा। मैंने कहा है अवाम के ज़ख्मों पर कोई मरहम नहीं रखेगा। और हकीकत क्या है, रेमंड डेविस को किसने रिहा किया और ये रिहाई का अमल किस तरह से मुकम्मल हुआ, ये जब तक हकाइक सामने अवाम के पेश नहीं किए जाएंगे तब तक अवाम सरापा एहतजाज रहेगी। जब तक अवाम सरापा एहतजाज रहेगी तो हम अवाम के इस एहतजाज को, अवाम की इस आवाज़ को ना तो चाहेंगे कि दबाएं, ना दबने देंगे, और इनकी हर आवाज़ पर हमें इनका साथ देना है, क्योंकि कहते तो यही हैं कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। ये हमारी हुकूमत कहती है, हमारे ये तमाम सियासी रहनुमा कहते हैं, हमारी ये तमाम सियासी जमातें कहते हैं, लेकिन अवाम की आवाज़ पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जाती। जब वोट लेने होते हैं उस वक्त अवाम की तरफ जरूर रुख किया जाता है, उस वक्त उनसे जरूर पूछा जाता है कि क्या मसला है, क्या तकलीफ है, क्या दुख है, हम आपके लिए कुछ कर सकते हैं, लेकिन फिर उसके बाद भूल जाते हैं। अवाम की राय को सुनकर उस पर जब तक अमल नहीं होगा, हम ये कैसे मान लें कि वाकई एक जमहूरी दौर है, वाकई हमने आमरीत से छुटकारा हासिल कर लिया। तो अवाम के जख्मों पर मरहम क्या होगी कि हकीकत सामने लाई जाए कि रेमंड डेविस की रिहाई किस तरह से मुकम्मल हुई, रेमंड डेविस को किन शराइत पर रिहा किया गया, एडिशनल सेशन जज ओजला साहब ने इतनी उजलत में क्यों उनकी रिहाई को मुकम्मल किया, उस मरहले को कि चंद घंटों पहले उन पर फर्दे जुर्म आयद हुई और चंद घंटों बाद वो गाड़ियां वहां से तेजी से रवाना हुई कोट लखपत जेल से, और रेमंड डेविस को साथ लेकर एयरपोर्ट, और फिर एयरपोर्ट में वो चार्टर्ड प्लेन मौजूद था कि जिसके जरिए रेमंड डेविस को पाकिस्तान से रवाना कर दिया गया और अमरीकी शहरी अमरीका वापस चला गया। पाकिस्तान हम नहीं चाहते थे, हमें कोई शौक नहीं है रेमंड डेविस को यहाँ पर रखने का, हम नहीं चाहते कि इस तरह के अमरीकी पाकिस्तान में आए, लेकिन अगर यहाँ पर आके कानून की खिलाफ वर्जी करेंगे, कानून की धज्जियां उड़ाएंगे, तो यकीनन उनसे सवाल तो पूछना बनता है, ये अवाम का हक है। आज अवाम से हम पूछेंगे कि इस मामले के बाद किस तरह से इस मामले को आगे बढ़ते हुए देख रहे हैं, उनके जज्बात को क्या ठेस पहुंची है, क्या उनकी राय है। ये वजह है हमारी आज एक दफा फिर हम उसी जगह पे मौजूद हैं जहां पर 27 जनवरी को ये वाकया हुआ, यानी कि करतबा चौक, और यहां पर अवाम की आवाज सुनने के लिए हम हाजिर हैं। आप भी अगर इस हवाले से इसमें शामिल होना चाहें इस गुफ्तगू में, और अगर आप अतराफ के इलाके में कहीं पे रह रहे हैं और हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है, तो आप भी जरूर हमारे साथ शिरकत कीजिए। लोगों से बात करने से पहले कुछ ऐसे नुकात हैं इस केस के और फिर रिहाई के कि जिस पर मैं अपने साथी रिपोर्टर, यहाँ पर क्राइम रिपोर्टर हमारे मुदस्सिर खान वो मौजूद हैं, उनसे मैं बात का गुफ्तगू का आगाज करता हूँ। मुदस्सिर, ये बताइए कि पंजाब हुकूमत का ये कहना है कि हमें कुछ मालूम नहीं था, ये कैसे हुआ, अमरीकियों ने ये खुद किया, जहाज के आने का भी नहीं पता, और रेमंड डेविस किस वक्त कोट लखपत से चले गए इसका भी नहीं मालूम, और उनका ये कहना है कि ये तो दय्यत लेके मामला बस खत्म हो गया, इस पर पब्लिक की भी बात ना करें। आज गवर्नर लतीफ खोसा साहब ने भी ये कहा है गुजरात में, पब्लिक की बात ना करें। उनका ये कहना है कि हम इस मामले से बिल्कुल बरी हैं, ये तो लवाइकीन की मर्जी थी और उनकी मर्जी के तहत ही सब हुआ है। देखिए, अगर इस केस को शुरू से लेके आखिर तक चलें तो इस केस में पहले दिन से लेके आखिर तक सिर्फ कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं। उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अगर मतलब वैसे तो हमारी सड़कों पर रोजाना कई कत्ल होते हैं, लेकिन ये पाकिस्तान की तरीका पहला वाकया था कि जिसमें इस तरीके से कत्ल किया गया कि एक अमरीकी शहरी जो है उसने 2 पाकिस्तानियों को कत्ल किया, नौजवानों को, और उसके बाद जो था उसको जिस अंदाज में रिहा किया गया। लेकिन इसमें अगर हम गौर से देखें तो अवाम का इसमें ताल्लुक बनता है, क्योंकि एक 7 समंदर पार से एक शख्स आके हमारे नौजवानों को कत्ल कर रहा है और उसके बाद वो बच के भी चला जाता है। लेकिन इसमें एक चीज़ और देखें, जो आपने बात की कि हुकूमत पंजाब की मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। अगर वफाक भी चाहती और हुकूमत पंजाब अगर वहाँ पे स्टैंड लेती तो कुछ भी नहीं हो सकता था, क्योंकि यहाँ की पुलिस, यहाँ की इंतजामिया सब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के अंडर हैं। उनको जवाब दें हैं। अगर वो उनको कोई ऑर्डर देते हैं कि इस पे इम्प्लीमेंट नहीं होना चाहिए या इनको रोक लिया जाए, इनके ये केस मुकम्मल नहीं है, तो वो किसी सूरत भी यहाँ से नहीं जा सकता था। वो ये इतने जिस तरह से अभी कह रहे हैं बिल्कुल ही भोले बन के, इतने भी वो भोले नहीं है कि जी हमें तो पता ही नहीं कब जहाज आया और कब ये मामला हुआ। जी आप देखें, वजीर कानून जो है राना सनाउल्लाह, जो वो अगर यहाँ पे कुछ भी कर सकते हैं कि अगर कोई एसपी है, एसएसपी है, डीआईजी है, वो उनकी मर्जी के बगैर नहीं चल सकता, तो जो सुप्रिटेंडेंट है कोट लखपत जेल का, वो कैसे उनकी मर्जी के बगैर किसी शख्स को वहां से रिहाई दे सकता है जो इतना के हाई प्रोफाइल केस हो। मुझे ये बताएं, सूबाई वजीर कानून राना सनाउल्लाह की आपने बात की है, क्या इस केस में जो दफात लगाई गई हैं,
کیا وہ بھی صوبائی وزیر قانون یا پنجاب حکومت کی مشاورت سے لگائی گئی ہیں؟ جی دیکھنا ہائی پروفائل کیس دیکھیں، پنجاب اسمبلی میں ایک دفعہ آگ لگائی گئی جب وہ مظاہرے ہوئے، تشدد مظاہرے تھے، اس وقت وہاں پہ 780 گئی، پر یہاں پہ جو اتنے کھلے عام جو ایک دہشت گردی ہوئی وہاں پہ 780 نہیں لگائی گئی۔ 780 کے علاوہ بہت ساری دفعات تھیں جو جہاں پہ بنتی تھیں لیکن وہ نہیں لگائی گئیں۔ اگر وہ لگا دی جاتی تو یہ دیت والا کیس ہی بیچ میں سے ختم ہو جاتا۔ اگر اس کو ورثہ معاف بھی کر دیتے تو جو تعزیرات پاکستان کے تحت جو دفعات تھیں جن میں اسٹیٹ خود وہاں پہ مدعی بنتی ہے، وہ کسی صورت بھی وہ معافی نہیں مل سکتی۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو دفعات لگائی گئی تھی وہ غلط تھی؟ ایک تو 780 لگنا چاہیے تھا، وہ نہیں لگا، اس کے علاوہ 780 یہ ہے، اس کے علاوہ مطلب یہاں پہ ہراسمنٹ پھیلانا ہے، اس کے بعد جو اس کے پیچھے سے ساتھی آئے وہ ایک حملہ بنتا ہے، ایک خوف ہے، خوف و ہراس کی فضا ہے۔ ہوائی فائرنگ بھی پھر بیچ میں ہوئی، جو فائر مس ہوئے اس میں عوام کو بھی وہ چلو دہشت گردی کے ایک زمرے میں آ گیا، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی عام شخص بھی قتل کرتا ہے، کسی ایک سنگل شخص کو قتل کرتا ہے جو پاکستانی اور پاکستانی کو قتل کر رہا ہے، اس کو بھی چھوڑنے کا ایک طریقہ کار ہے کہ پہلے ایک کورٹ کے سامنے کاغذ پیش ہوتے ہیں، کورٹ اس کے بعد ان کو بلواتی ہے، وہاں پہ آ کے ان کا ایک راضی نامہ ہوتا ہے، وہ پیش ہوتے ہیں کورٹ کے سامنے۔ اس کے بعد جو اس کیس کے تفتیشی ہیں ان کو بلایا جاتا ہے، جو کہ کورٹ کے سامنے اور جو سرکاری وکیل ہیں ان کے سامنے اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں کہ ایسے پلک جھپکتے نہیں ہوتا جیسے ہوا۔ متعلقہ تھانہ لیٹن روڈ تھانہ ہے، SHO عاطف مراج صاحب ہی ابھی بھی نہیں، عاطف مراج صاحب چلے گئے، ان کی جو کوئی دوسرے ہیں یہاں پہ، اور ٹھیک کام کرنا شروع کر دیا تھا انہوں نے۔ ہاں نہیں، شاید ایسا ہی تھا کہ ان کو بدلنا شاید مقصود ہو گیا تھا، یہاں سے کوئی بیانات بدلنا یا غائب بھی کرنا، غائب کرنا یہ سمجھ لیں آپ، کیونکہ ابھی تک وہ سامنے نہیں آئے جب کو ان کو یہاں سے ہٹایا گیا۔ اچھا، اس کے بعد وہ تفتیشی جو ہے وہ باقاعدہ جج صاحب کے سامنے سائن کرتا ہے کہ یہ جو مدعی اس ملزم کو معاف کر رہے ہیں یہ ہی اسی کیس کے مدعی ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، یہ کہیں باہر سے نہیں آئے ہیں۔ اس کے بعد جج صاحب پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے، آپ کٹہرے میں آ کے بتائیں۔ وہ کٹہرے میں آتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم اپنی مرضی سے بلا خوف و خطر اور بغیر کسی جبر کے ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے اس کو اپنا خون معاف کیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے بالکل صحیح کہا جی۔ آئے دن ہمارے ملک میں قتل کے مقدمات، قتل ہوتا ہے، قتل کے مقدمات عدالتوں میں چلائے جاتے ہیں اور سالہ سال چلتے رہتے ہیں۔ یہ مقدمہ 27 جنوری کا واقعہ اور 16 مارچ کو کیا یہ پوری کارروائی مکمل بھی ہو گئی؟ اگر اتنی جلدی ہماری یہ عدالتیں کام کر سکتی ہیں، اتنی فوری طور پہ جلد فوری انصاف پہنچایا جا سکتا ہے، تو پھر ایک عام آدمی کو بھی تو فوری طور پہ انصاف دیجئے۔ ان کو کیوں مطلب جگہ جگہ کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں، ایک عدالت سے دوسری عدالت، دوسری عدالت سے تیسری عدالت، آئے دن وکیل کے پاس آئے عدالت، تاریخوں پہ تاریخیں، پیشیوں پہ پیشیاں، کیوں ان کو اس طرح سے پھر ٹھکرایا جاتا ہے؟ کیوں ان پر توجہ نہیں دی جاتی؟ کیا یہ بھی اپنا نام ریمنڈ ڈیوس رکھ لیں؟ کیا یہ بھی کہنا شروع کر دیں آج سے ہم ریمنڈ ڈیوس ہیں، تو تبھی ان کی جتنے بھی فیصلے ہیں، جتنی بھی ان کی کیسز ابھی التوا کے شکار ہیں، ان پر جلد جلد فیصلہ کر دیا جائے گا۔ میرے ہاتھ میں یہ کاغذات موجود ہیں جس پر ریمنڈ ڈیوس کے دستخط بھی ہیں اور ریمنڈ ڈیوس کی یہ اپلیکیشن ہے تاکہ جو جرمانہ ہوا ہے، ایک تو ناجائز اسلحہ میں صرف کیا 45 دن کی سزا، یہ تو مذاق لگتا ہے، اور دوسری طرف یہ کہ ایڈیشنل سیشن جج اوجلا صاحب نے آج انہوں نے رخصتی پر ہیں، چھٹی انہوں نے لے لی ہے کہ میری جان کو بھی خطرہ ہے۔ تو یعنی کہ کوئی بھی یہ کہہ دے امریکیوں کو اس موقع پر کہ جی میں نے آپ کے خلاف بات کی تھی، میری جان کو خطرہ ہے، مجھے یہ آپ امریکن ویزا دیں، تو اوجلا صاحب کو چاہیے تھا نا کہ اجلت میں فیصلہ نہ کریں، ذرا سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں۔ یہ ہائی پروفائل کیس ہے، یہ کوئی عام کیس نہیں ہے، اور یہاں پر یہ رقم جو ادا کرنی تھی جرمانے کے طور پہ وہ 20,000 اس پہ لکھا ہوا ہے، دستخط بھی ہیں ریمنڈ ایلن ڈیوس کے، اور ان کاغذات کے تحت یہ جو کاروائی کی تھی ریمنڈ ڈیوس کو ریلیز کیا گیا، اور ساتھ میں یہاں پر کارمیلا کون رائے جو US کونسل جنرل ہیں ان کے دستخط بھی ہیں، اور یہ قانونی کاروائی ایک ہی دن میں ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ کاغذ یہ بھی بتاتا ہے کہ شمائلہ جو فہیم کی بیوہ تھیں جنہوں نے خودکشی کی، ان کو بھی 1 کروڑ سے زائد کی رقم دی جا رہی ہے، اور سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہا گیا ہے کہ جب ان کے لوائقین آئیں تو ان کو یہ دے دی جائے۔ اب یہاں پر لوگوں سے بات کرنے سے پہلے کچھ سوالات ہیں جن کا جواب ہم بریک کے بعد تلاش کرنا شروع کریں گے ون بائی ون۔ پہلا سوال، کیا ملک کی سالمیت کا سودا کر لیا گیا ہے؟ کیا ہماری غیرت کا سودا کر لیا گیا ہے؟ تیسرا اہم سوال یہ کہ کیا اگر اس معاملے کو دیکھا جائے تو ہم سب کو خاموش ہو جانا چاہیے کہ یہ لوائقین کا معاملہ تھا، انہوں نے دیت کے تحت اس معاملے کو طے کر لیا، ہم خامخواہ میں شور مچا رہے ہیں؟ چوتھا سوال کہ یہی کہا جاتا ہے بھائی بات کیا کرتے ہو، پاکستانی ہو، امریکیوں سے ٹکر لیتے ہو، امریکیوں کے آگے آواز اٹھاتے ہو، ان کے آگے سینہ تان کے کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہو، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کوشش کرتے ہو دیکھنے کی، بھول گئے ہو کہ ایک پاکستانی ہو، اور پاکستان آج بک چکا ہوا ہے، سودا ہو چکا ہے، اور اس سودے میں کیا صوبائی حکومت ہے یا وفاقی حکومت ہے؟ یہ تو مجھے معلوم ہے کہ حسین حقانی جو ہمارے سفیر ہیں امریکہ میں، انہوں نے سینیٹر جان کیری کے ساتھ
معاہدہ کیا اور ان کے ساتھ یہ تمام تفصیلات طے ہوئی. میں کبھی کبھار سینیٹر جان کیری کو کیری لوگر بھی کہہ دیتا ہوں جب سے کیری صاحب آئے پاکستان، اور ان کو نواز شریف صاحب نے سینیٹر جان کیری کی جگہ سینیٹر جان کیری لوگر کہا تھا. بہرحال جی سب لوگوں سے یہاں پر بات ہوگی لیکن ایک وقفے کے بعد. ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید. آپ کے لیے پروگرام آج کا پیش کیا جا رہا ہے براہ راست کرتبہ چوک لاہور سے. یہی وہ جگہ جہاں پر 27 جنوری کو یہ واقعہ ہوا. 2 نوجوانوں کو قتل کیا ریمنڈ ڈیوس نے، اور تیسرا نوجوان عباد الرحمان جس کے قاتلوں کا ابھی تک کچھ نہیں پتا کہ وہ کون تھے اور وہ گاڑی کا نمبر کیا تھا، وہ گاڑی کہاں پر امریکی قونصل خانے میں ہے یا کہیں اور ہے، اور وہ جو حضرات اس میں سوار تھے، وہ جو قاتل اس میں سوار تھے، وہ قاتل کہاں ہیں. ابھی بریک کے دوران میں یہ سوچ رہا تھا کہ ریمنڈ ڈیوس کی رہائی کیا ایک طرح سے میڈیا اور پاکستانی عوام کے منہ پر تماچا ہے؟ یہی میرا پہلا سوال. سب سے پہلے آپ سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیے کہ کیا آپ کی نظر میں یہ کیا پاکستانی عوام کے منہ پر تماچا ہے؟ بے شک جی، یہ پاکستانی عوام نہیں بلکہ پوری عالم اسلام کے منہ پر تماچا ہے کہ ایک آدمی آ کر ایک اسلامی ملک جو کہ اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا، وہاں آ کے سارے عام لوگوں کے درمیان میں مسلمانوں کو قتل کرتا ہے اور پھر بڑی آسانی کے ساتھ اس ملک سے اسلامی لے کر نکل جاتا ہے. یہ صرف پاکستانیوں کے منہ پر نہیں، پورے عالم اسلام کے منہ پر تماچا ہے. لیکن آپ نے کہا کہ ان صرف پاکستانی نہیں، پوری عالم اسلام پر کے منہ پہ تماچا ہے، لیکن جب آخر میں فیصلہ ہوا ہے تو وہ بھی مطلب قانون، پاکستانی قانون اور دیت کی اجازت ہمارا مذہب بھی دیتا ہے. قتل عمد جو ہے اس کے اندر دیت معتبر نہیں ہے. اس کے اندر پھر صرف قتل عمد ہی نہیں، قتل ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی اس پر کیس ہے کہ ناجائز اسلحہ ہے، جس کی پاکستانی قانون کے اندر جو انگریز نے بنایا ہے 7 سال اس کی کم از کم سزا ہے، اور اس کو 2 منٹ کے اندر کلیئر کر دیا گیا، اور صرف 30,000 روپے جرمانہ، جو کہ ایک جیب قطرہ ہر ایک نے جیب میں ڈالا ہوا ہے. اور اتنا بڑا ملک کا ہوا تو، اور ایک ہمارے پاس ایک موقع تھا کہ ہم کم از کم اور کچھ نہیں تو جو ہماری پوری دنیا کے اندر ہم ذلیل ہو رہے ہیں کہ ہماری ایک بہن امریکہ کے اندر ہے، وہ کم از کم وہی بدلے میں لے لیتے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج پاکستانی قوم کو کھل جانا چاہیے. آج ISI کے DG شجاع پاشا کو ایک دن پہلے تو سی ملتی ہے اور دوسرے دن ہی یہ فیصلہ ہو جاتا ہے، اور ایک جج بڑے سر عام بک جاتا ہے کہ ایک دن پہلے اس سے سارے کیس اٹھا دیے جاتے ہیں. اس نے اس شہر سے، لاہور شہر سے باہر جانے پر اس پر سٹے ہے، اس ملک سے باہر جانے پر اس پر سٹے ہے. ایک دم سے اس کو اٹھا دیے گئے اور کسی کے کان پر جوں تک نہیں رنگی. کسی ٹی وی چینل نے اس پہ پروگرام نہیں کیا کہ جناب یہ بہت بڑا کل فیصلہ ہو جانا ہے کہ آج اس پہ کوئی کیس نہیں، وہ آزاد ہے. ایک دم میں فیصلہ ہونا ہے اور اس نے ایک دم میں اڑ جانا ہے. اور وہی ہوا کہ آج بھی جس طرح ہم پوری دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں، آج پھر ایک بار ہم ذلیل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہوئے مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ ملک کی خود مختاری کا سودا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس موقع پر یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ فیلسوف مشرق ڈاکٹر محمد اقبال لاہوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ بات کہی کہ ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، ان شہیدوں کی دیت اہل کلیسا سے نہ مانگ، خون سے بڑھ کر ہے قدر و قیمت میں حرم سے. یعنی جو شہداء کا خون ہے اس کی دیت پوری دنیا بھی دے دی جائے اس کی دیت میں تو وہ دیت نہیں ہو سکتی. دوسری میں مختصر بات یہ کہنا چاہتا ہوں، جس ملک کے اندر نبی کی ناموس کی حفاظت نہیں کی جائے گی اس ملک کے اندر کسی کی عزت نہیں بچے گی. پاکستان کی بقا صرف اور صرف اس بات میں ہے کہ ہم اپنا سب کچھ اپنے آقا و مولا کی ذات کے لیے قربان کر دیں. پھر ڈاکٹر عافیہ بھی واپس آ جائے گی، پھر ہمارے جو بھائی قتل ہوئے ہیں ان کا بدلہ بھی لے لیا جائے گا. لیکن اگر رسول کائنات کی عزت کو محفوظ نہ رکھا گیا تو پاکستان کے اندر کسی کی بھی عزت محفوظ نہیں. ٹھیک ہے بھائی، آج ہمیں تحفہ بھی دیا گیا. ریمنڈ ڈیوس کل رہا ہوا. ریمنڈ ڈیوس کی رہائی کے فوراً بعد آج شمالی وزیرستان میں امریکی ڈرون حملہ اور 6 میزائل داغے گئے. تو یہ ہمارے لیے تحفہ تھا. ریمنڈ ڈیوس آپ نے رہا کر دیا، یہ لو ہماری طرف سے تحفہ ہے. آپ کو کیا لگتا ہے، کیا ہم نے پیغام عالمی دنیا کو یہ دیا ہے کہ پاکستانی بکاؤ ہیں؟ نہیں جی، میں آپ کا سلام کہتا ہوں میڈیا کا کہ وہ شرعام لے کے آ رہے ہیں عوام کے سامنے. سب چیزیں جو بھی چھپتی ہے وہ سامنے لے کے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ سب سے پہلے یہ ہے کہ جی دیکھیں، عوام بھی اور لیڈر بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جی وہ عدالتی فیصلے پہ یہ کام ہوگا. ٹھیک ہے سر، اور حکومت کا اس سے دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں. عوام بھی کہہ رہی ہے جی کہ جو ہے عدالت پہ فیصلہ ہونا چاہیے. یہ سر میں کہتا ہوں کہ یہ عدالت نے فیصلہ کی ہے. اس سے دیکھیں جی لیڈر بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب جب عدالت میں ایک آدمی کا فیصلہ چلا جاتا تو وہ عدالت ذمہ دار ہوتی ہے اس آدمی کو چھوڑے جائز یا نجائز. جی تو یہ کہ ہم نے بھی عدالت پہ فیصلہ سر چھوڑا ہے تو حکومت نے بھی عدالت پہ چھوڑا. جب وہ عدالت نے اس کو کور کیا ہے، جیل میں بھیجا ہے،
تو یہ سر عدالت کا فیصلہ ہے. یعنی کہ اب احتجاج اگر کیا جائے تو عدالت کے خلاف، جج صاحب کے خلاف کیا جائے؟ جی یہ تو پھر سر یہی ہے کہ عدالت بہتر جو ہے جانتی ہے کہ اس کو چھوڑیں یا اس کو سزا دیں. جی ٹھیک ہے سر، عوام کا بھی فیصلہ عدالت پہ تھا، اور جو ہے اپنا گورنمنٹ ہے جو ہماری پنجاب کا، اس کا بھی کوئی تعلق نہیں تھا، وہ بھی اس پہ تھی جی عدالت پہ، اور دوسری بھی حکومت. بھائی نے یہاں پر کہا کہ پنجاب حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا، یہ فیصلہ عدالتی فیصلہ. آپ کیا کہتے ہیں؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں جی کہ اسے چھوڑنا ہی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ وہ 4 جانوں کا قاتل ہے، اس نے 4 جانوں کا خون کیا ہے. اور جو وہ گاڑی 1 میں آگے کچل کے گئی ہے، وہ ان لوگوں کا نہیں پتا کہ وہ لوگ کون تھے. ان لوگوں کو آج تک پتہ ہی نہیں چلا، نہ وہ گاڑی کا پتہ چلا ہے. ان کا پتہ چلنا چاہیے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ چلیں عافیہ صدیقی کا، گو کہ وہ بھی ڈیمانڈ ہماری مطالبہ جائز ہے کہ عافیہ صدیقی کو رہا کریں تو ہم ریمنڈ ڈیوس کو آپ کے حوالے کریں گے، لیکن وہ ہم نے نہیں کیا. تو چلیں ریمنڈ ڈیوس کو حراست میں رکھتے ہوئے یہ تو کہا جا سکتا تھا کہ پہلے عباد الرحمان کو جن لوگوں نے کچلا ہے، جس گاڑی نے کچلا ہے، ان لوگوں کو پہلے سامنے لے کر آؤ، پھر ریمنڈ ڈیوس کو لے کر جاؤ. اگر آپ وہاں پر قانون کی دھجیاں اڑا سکتے ہو اور قانون کی خلاف ورزی کر سکتے ہو تو پھر ہم بھی اپنی مرضی کریں گے. ہم بھی آپ کو ریمنڈ ڈیوس تب دیں گے کہ جب آپ ہمیں وہ لوگ ہمارے حوالے کرو گے. ہاں جی صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اگر وہ ایسے کرتے نا تو یہی ہونا چاہیے تھا کہ وہ پہلے جیسے وہ ریمنڈ ڈیوس نے قتل کیے ہمارے لوگ، جو پاکستانی ہمارے قتل کیے، اگر ان کو چھڑوانا ہی چاہتے تھے، وہ جیسے وہ ہمارے ادھر پھنسے ہوئے لوگ ہیں ملک میں، امریکہ میں، ان کو وہ چھوڑ دیتے تو ہم بھی چھوڑ دیتے. ایسے ویسے جیسے وہ سزا دیتے ہیں نا ہمارے لوگوں کو، مسلمانوں کو، پاکستانیوں کو، ہمارے ان فرض بنتا ہے کہ ہمارے حکومت کو ابھی ہونی چاہیے. جو سوال ابھی کچھ دیر پہلے میں نے پوچھا تو میں دوبارہ پوچھوں گا، کیا اس فیصلے کے بعد، اس رہائی کے بعد، کیا ہم نے عالمی دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ پاکستانی بکاؤ ہیں؟ عالمی دنیا کے اندر ہمارا سر شرم سے جھک گیا ہے، اور یہ فیصلہ پوری عالم اسلام کے لیے بلکہ پوری ملت کے لیے بڑا ہی دکھ کا فیصلہ ہے. یہاں پر ہمارے جج بحال ہوئے ہیں مگر عدالتیں بحال نہیں ہوئی. قصاص و دیت کے بے شمار کیسز عدالتوں میں زیر التوا ہے، ان کا فیصلے مہینوں نہیں سالوں میں نہیں ہو رہے، اور اس کا فیصلہ دنوں میں نہیں، گھنٹوں میں نہیں، بلکہ سیکنڈوں میں کر دیا گیا، صرف اس لیے کہ یہ امریکی شہری تھا. پاکستانی شہریوں کا کیسز لٹک رہے ہیں اور الجھے ہوئے ہیں عدالتوں کے اندر، ان کے فیصلے نہیں ہو رہے. ہماری ججز بحال ہیں، عدالتیں بحال نہیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں طالبان پر ناز ہے کہ جنہوں نے اسامہ بن لادن کو، جو غیر ملکی تھا، ان کے ملک میں آ کے اس نے پناہ لی، امریکیوں نے اسے مانگا، پوری ورلڈ نے اس کو مانگا، یورپ، مغرب، امریکہ سب اکٹھا ہو کر ان پر دباؤ ڈالا، مگر ملا عمر، امیر المومنین ملا عمر نے اپنے اسامہ بن لادن کو، اپنے مہمان کو ان کے حوالے نہیں کیا. مگر ہماری پنجابی گورنمنٹ ہو یا وفاقی گورنمنٹ ہو، انہوں نے ایسا کردار ادا کیا ہے کہ جو میر صادر اور میر جعفر کے کردار کو بھی شرما دیتا ہے. جو جج صاحب ہیں ان کے کردار کو آپ کس طرح سے بیان کریں گے؟ جج بحال نہیں ہے، وہ ابھی محکوم ہیں. عدالتوں کے اندر فیصلے آزادانہ طور پر نہیں ہو رہے، عدالتیں ابھی انڈر پریشر کے اندر ہیں. ہم نے ادارے کو بحال نہیں کیا. جو تحریک چلی تھی عدلیہ کے لیے، وہ عدلیہ کے لیے نہیں تھی بلکہ فرد واحد کے لیے تھی. آج ثابت ہو گیا کہ فرد واحد کو جو ہم نے آزاد کروایا تھا وہ تو خود آزاد ہے مگر ادارے آزاد نہیں ہیں. عدلیہ قید ہے. اچھا مجھے صاحب آپ یہ بتائیں، آپ میں سے کس کس کو امریکی ویزا چاہیے؟ کس کس کو چاہیے امریکی ویزا؟ کسی کو چاہیے؟ آپ کو چاہیے امریکی ویزا؟ آپ میں سے کسی کو چاہیے امریکی ویزا؟ لعنت بھیجیں امریکہ کو اور امریکی ویزے کو. بھائی جان میری بات سنیں، پہلے میری بات سنیں یار. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 منٹ یار، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یار کتنے ریمنڈ ڈیوس کو پکڑوا کے ہمارے راز کھلوائے، بلیک واٹر القاعدہ کو یہ کرا تھا، ٹرانسپورٹ کرا تھا. تو یار ہمیں اس سے اگلوانا چاہیے تھا. Why we just waste the Raymond Davis to the America؟ یہ کیا چیز ہے؟ میری بات سنیں، یہ انہوں نے پہلے بڑا پختہ ایمان اپنا کہہ رہے تھے. کیا لعنت ہے ان سیاستدانوں پہ؟ پختہ ایمان ان کا کیا ہے؟ کمینے سارے کھاؤں ہیں. 21 کروڑ پہ یار، اتنا ان کے پاس پیسہ یار، بےچارے غریب کتنے جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ سے ہمیں پہلے، میں عوام کو بھی کہنا چاہوں گا اللہ تعالیٰ سے منگے، دینے والی ذات وہ ہے. لیکن یار یہ واقعی ایک چیز ہے. We have to just notify on this kind of thing
لیکن یار ہمیں واقعی کہنا چاہیے ہم نہیں جانا چاہیے امریکہ. لیکن امریکہ کو ہم یہی تو پیغام دیتے ہیں کہ اگر آج ہمیں ویزا مل رہا ہو, پاسپورٹ مل رہا ہو, تو ہم کہیں گے فوراً ویزا لے لو, پاسپورٹ لے لو. سنیں بھائی جان, یہ میری بات سنیں, امریکہ کیا تھا, اس نے عرب امارات سے اتنا قرضہ لیا, اگر وہ مانگے نا یہ ڈھانچے ہے, دوبارہ ہم نے قرضہ مانگے, آپ بھی ان کے ہوسٹ ہیں, آپ کو نالج ہے, تو یہ خود بتائیں انہوں نے کتنا قرضہ لیا. کچھ بھی نہیں ہے امریکہ, ہم ہی ان کے پٹھو لگ جاتے ہیں, یہ کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, ہم ہی ان کے بڑی چیزیں, ہم مسلمان ہیں, حضور کی امت ہے, ہم ایک ہو جائے نا ان کی دھجیاں اڑاتے ہیں, ہم کمینے لوگ ہیں سارے. شاید ہم ایک ہی تو نہیں ہے, شاید ہم ایک ہی تو نہیں ہے. یہ ریمنڈ ایپس کو میں کہہ رہا ہوں میرے سامنے آئے, اس کی دھجیاں اڑا دوں میں. یہ زرداری کو بھی میں کہتا ہوں کیا یہ کچھ بھی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں میں, ٹھیک ہے نا, یہ کچھ بھی نہیں ہے. ہم سارے ایک ہو گئے نا بھائی جان, یہ دیکھیں مولانا, یہ کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. بس لیکن شاید دیر اسی بات کی ہے کہ ہم ایک ہو جائیں, ہم ابھی تک ایک نہیں ہوئے. بھائی ذرا آگے آ جائیے. ریمنڈ ڈیوڈز نہ صرف قاتل ہے بلکہ قومی مجرم تھا. عوام سے بالکل ماورا ہو کر اس کو آزاد کیا گیا ہے, اس کا فیصلہ کیا گیا ہے, عوام کو اس کے اندر شامل ہی کیا گیا, اور ہمارے کسی بھی بڑے لیڈر سے مشورہ نہیں کیا گیا. جو کچھ بھی ہوا انڈر گراؤنڈ ہوا, انہوں نے آپس کے اندر کھچڑی پکائی اور اسے انہوں نے معاوضہ وصول کیا, گورنمنٹ نے بھی وصول کیا, اور ان کے وارثان کو بھی اس پر مجبور کیا گیا. وارثان نے اپنی خوشی سے ریمنڈ ڈیوڈز کو معاف نہیں کیا, بلکہ انہیں مجبور کیا گیا اور انہیں انڈر پریشر کر کے یہ اس کو رہائی دلوائی گئی ہے. ٹھیک ہے, آپ کو کیا لگتا ہے ہم بک گئے؟ علی بھائی بات یہ ہے کہ میں تو برطانوی شہری ہوں خود, اور یہ سب پری پلان تھا جو ہوا ہے, سب کو پتا تھا. صرف میری عوام سے یہ ایک اپیل ہے کہ بینگ اے مسلم کنٹری, آپ لوگ جو ہیں ایک ہو کر تو پلیز عمران خان کو دیں ووٹ. وہی ایک آدمی باقی رہا ہے اس ملک کے اندر کہ جو ایماندار ہے. باقی زرداری سے لے کر نواز شریف سے لے کر جتنے آپ کے ایم این ایز ہیں یہ سب چور ہیں, ٹھیک ہے جی. آپ کو کھا رہے ہیں, لوٹ رہے ہیں. میں اس ملک کا شہری تھا, اب نہیں ہوں, لیکن پلیز میری عوام سے ریکویسٹ ہے, پشاور سے لے کر کراچی تک ایک ہو کر ان کو دھکے دے کر اس ملک سے نکالیں, آپ ان کو سزائیں دیں. کبھی ڈاکو اور چور بھی یار سیاستدان ہوئے ہیں, اور پلیز اس ملک کے اندر شرعی لاء کو لائیں, کیونکہ وہ بہت ضروری ہے. ہم پر یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ سب خدا کا عذاب ہے. ٹھیک ہے, بلکہ اس موقع پہ میں امریکن ایمبیسی سے ان کو ایک مشورہ دینا چاہوں گا. میری ناقص رائے کے مطابق اگر امریکن ایمبیسی یہاں پر ایک کھوکھا لگا لے اور اس کھوکھے پر امریکن ویزے تقسیم کرنا شروع کر دے اور پاسپورٹ, تو کافی فائدہ ان کو ہوگا. کافی لمبی لائن ہوگی یہاں پر. وہ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ پیسے دے کر ویزے دے کے سب پاکستانی کو خریدا جا سکتا ہے. اگر میں غلط ہوں تو بتائیے مجھے, میں غلط ہوں. سر ایک اینگل سے تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم مطلب امریکہ کو سپورٹ نہیں کر رہے. ہمارے جو حکومت ہے, سمجھ لیں پنجاب حکومت, ایک اینگل سے کہہ رہی ہے ہم اس کو سپورٹ نہیں کر رہے, لیکن اس لحاظ سے اب اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ بکے نہیں ہیں. تو یہ اس کا ریزن کیا ہے, اس کے پیچھے کیا ہے, کلیئر ہے, ہم لوگ بکے ہوئے ہیں. ہم بکے ہوئے ہیں, ہم اس کے بغیر تو ایک پائی کے نہیں ہے نا. اگر ہم بکے نہیں تو ہم کیسے ثابت کریں گے امریکیوں کو کہ ہم بکے نہیں ہیں؟ انہوں نے پیسہ دیا, ہم نے پیسہ لے لیا, ٹھیک ہے, قانون اجازت دیتا ہے, مذہب اجازت دیتا ہے, لیکن ایک تاثر یہی ہے کہ پاکستانیوں کو ڈالر دکھاؤ, ڈالر. وہ یہی کہتا ہے ہم تم کو ڈالر دیتا ہے اور بک جائے گا. السلام علیکم. اگر تو آپ یہی کہتے ہیں کہ کوئی ثبوت نہیں ہے تو یہ عوام سا ہی ثبوت ہے, ٹھیک ہے. ہم نہیں بکے, بکے وہ سیاستدان ہیں جنہوں نے اس کو بھیجا ہے, ٹھیک ہے. اور رہی بات یہ خاندان کی جس کے قتل ہوئے ہیں, انہوں نے پیسہ لے لیا, کیا کیا, کچھ بھی کیا ہے, لیکن یہ ان خاندان کی بات نہیں ہے, یہ پاکستانی عوام کی یہ بات ہے, ٹھیک ہے. اگر امریکہ والے آ کے یہاں پہ پاکستان کو کسی شہری کو قتل کر دیتے ہیں اور بعد میں ڈالر دے کے چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر مردم شماری والوں کو وہ بلائیں, تمام خاندان کے وہ ایسٹیمیٹ لگائیں کہ کتنے خاندان پاکستان میں ہیں, ٹھیک ہے. اس کے مطابق وہ پیسے اکٹھے کریں, پاکستان کو دے اور ختم کر دیں پاکستان. پھر یہی ہو سکتا ہے, اور تو کچھ نہیں ہو سکتا. اسی نقطے سے ہم گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ویورز ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد لوٹ کر آئیں گے تو یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود ہیں سب سے میں بات کروں گا. لیکن دوسری طرف حکومت اور ہمارے سیاسی رہنما اور ہماری سیاسی جماعتیں اپوزیشن کے علاوہ جو حکومت میں ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ عدالتی فیصلہ تھا لہٰذا خاموش, کوئی بات نہ کرے. تو کیا عوام خاموش رہے گی؟ یہ ہم بات کریں گے بریک کے بعد. پہلے ہمارے وہ ناظرین جو پروگرام دیکھ رہے تھے ان کو وقفے کے بعد پھر کہتے ہیں خوش آمدید, اور ہمارے وہ ویورز جنہوں نے ابھی ٹیون ان کیا ہے اور جو کرکٹ میچ دیکھ رہے تھے انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز کا جس میں انگلینڈ کی جیت ہوئی ہے, ان کو ہم کہیں گے کہ ہمارا سلام قبول کیجیے. اور بات ہو رہی ہے کل کی رہائی کی ریمنڈ ڈیوس کی. یہاں پر گفتگو کا سلسلہ ایک دفعہ پھر شروع کرنے سے پہلے یہاں پہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں, جتنے بھی حاضرین ہیں, ان سب کو میں مبارکباد پیش کروں گا کہ ہماری عدالتوں نے دنوں میں نہیں, مہینوں میں نہیں, سالوں میں نہیں, بلکہ گھنٹوں میں فیصلہ کرنا شروع کر دیے ہیں. مبارک ہو آپ سب کو, مبارک ہو آپ سب کو بھی مبارک ہو, بہت بہت مبارک ہو. ہماری عدالتوں نے گھنٹوں میں فیصلے شروع کر دیے ہیں. اب دنوں, ہفتوں کی, سالوں کی بات نہیں ہے. عدالت میں جائیے, گھنٹوں میں فیصلہ کرا لیجیے. آپ بھی جائیے. یہ لمحہ فکریہ ہے, یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ایک بدترین امریکی جاسوس جس کے پاس نہ جانے
कितने हमारे राज थे उसको यूं जो है वो रहा कर दिया गया है। और हमारी एक चक जुमरा की बहन सिर्फ इसलिए उसने खुदकुशी कर ली, जो मरने वालों में से एक की बीवी थी, कि हमें इंसाफ नहीं मिला। और ठीक 1.5 माह बाद वो बात सच साबित हो गई कि वाकया ही हमें इंसाफ नहीं मिला। पाकिस्तान के 17 करोड़ अवाम जो है वो सरापा एहतजाज हैं कि एक इतने बदतरीन जासूस को किस तेजी के साथ जो है वो रिहा कर दिया गया है। तो हम इसके लिए सरापा एहतजाज हैं और हुकूमत से और ऐवानों से इस बात का सवाल करेंगे और इंशाल्लाह सवाल करते रहेंगे। एहतजाज ना करें, एहतजाज करेंगे आप पे लाठीचार्ज होगा, आंसू गैस इस्तेमाल होगी, क्या करेंगे आप? ये बात अलग है। देखें कि इस तरह अगर इंसाफ नहीं होगा तो ये पाकिस्तान के अवाम पूछेंगे कि 20-20 साल जो है हम अदालतों में धक्के खाते रहते हैं और एक अमरीकी गोरा आता है और 2 मुसलमानों को यहाँ चौक के अंदर वो कत्ल करता है और उसके पास नजायज असला है, उसके पास कोई जो है वो सफारत का वीजा भी नहीं है। ये सब एक मिली भगत है और उसके बाद उसको रहा कर दिया जाता है। ये कौन सी आलमी इंसाफ का ये असूल है? कहाँ का ये असूल है? पाकिस्तान के अवाम इस बात का जो है वो सवाल करते हैं। क्या हमें बेवकूफ बनाया गया है कि ठीक 25-30 दिनों में या 1 माह में एक बंदे का फैसला करके उसको वापस भेज दिया गया? उसको क्यों VIP प्रोटोकॉल दिया गया? ठीक है, आप में से किसी का कोई केस अदालतों में चल रहा है? काफी कोई अरसे से, महीनों से, साल से चल रहा है किसी का? जमा ही नहीं करवाए, इसी डर से कहाँ इंसाफ मिलेगा। अदालतों में जाता ही कौन है? पुलिस के पास जाओ तो वो इंतजार में बैठी होती है कि कोई केस आए ताकि दोनों तरफ से थोड़े बहुत हजार पकड़ें और दोनों को घरों को भेज दें। अदालतों को जाता ही कौन है? वहाँ वही लोग जाते हैं कि इनके बहुत पहलों से ही फंसे हुए हैं और वो आज भी फंसे हुए हैं और वो उन्हीं परेशानियों में ही फंसे हुए हैं कि वो अभी यहाँ पे हमारे साथ कहाँ। अब तो अदालत जाएंगे ना, अब तो घंटों में फैसले होते हैं भाई। बस शर्मिंदा होने के लिए जाने तो जरूर जाएंगे। शर्मिंदा क्यों? इस केस को रेफरेंस के तौर पे यूज करें, आप जाके रेफरेंस दें इस केस का कि देखें जी रेमंड डेविस को चंद घंटों में सारे फैसले मुकम्मल और रिहाई भी हो गई, हमारा केस भी इसी तरह से निपटा दें। हाँ बिल्कुल, वो हो जाएंगे, घंटों के मिनटों सेकंड्स में हो जाएंगे। बस थोड़े बहुत पैसे जेब में होने चाहिए ताकि कोई अदालतों को और उन लोगों को दिए जा सकें। ठीक है, क्योंकि पाकिस्तान में अब यहाँ पे हम लोग क्या वो दूसरे लफ्जों में कहा जाए, पाकिस्तान तो रियासत की डेफिनेशन से ही बाहर होगा, जो अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़, जान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता, माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता। जिस रियासत का या जिस मुल्क या जिस नेशन का कह लें कि कानून ही महफूज हाथों में नहीं है, हम उसको क्या आगे फर्दर रियासत की डेफिनेशन में काउंट करें और लोगों को इंसाफ की बात करें। सर, आजकल क्या आपको लगता है कि अब हमें ये कहना फजूल है कि गैरत की बातें हम करते हैं, मुल्क की सालमियत की बात करते हैं, मुल्क की खुद मुख्तारी की बात करते हैं, ये सब फजूल है? बस एक फार्मूले पे अब अमल करना होगा और वो फार्मूला ये है, खा लो पी लो मौज उड़ाओ। नहीं सर, ऐसा नहीं है। अवाम तो 18 करोड़ एक तरफ खड़े हुए हैं और हुक्मरान दूसरी तरफ खड़े हुए हैं। फैसला तो शाम 4 बजे आया और जहाज तो सुबह के आगे यहाँ खड़े हुए थे। इसका मतलब ये इल्म था पूरी एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को कि फैसला क्या होने जा रहा है। कोट लखपत जेल के अंदर जो गैर मामूली इंतजाम थे, इसलिए हुक्मरानों को पहले से ही पता था कि क्या होना है। पूरी की पूरी जहाज ऐसा तो नहीं आ गए बगैर इजाजत के लाहौर के अंदर कि दुश्मन के 2 जंगी जहाज जहाँ आके खड़े हुए हैं, अगर किसी की वो इजाजत से आए हैं। अब ये लोग अवाम के साथ झूठ बोल रहे हैं कि फेडरल हुकूमत सारी फेडरल और प्रोविंशियल दोनों गवर्नमेंट जिम्मेदार हैं। दोनों को पता था कि ये जहाज आए हुए। कोट लखपत जेल के अंदर गैर मामूली निज़ाम क्या बोलते हैं? फिर ये है कि चंद घंटों के अंदर गैर मामूली अजलत क्या कह रही है कि इसका क्या मतलब था कि जजेस जो थे वो रिमोट कंट्रोल के ऊपर थे और फैसला उनसे लिया जा रहा था जो वो फैसला दे रहे थे। ऐसे कभी फैसला आज तक तारीख में हुआ ही नहीं कि चंद घंटों के अंदर अंदर 2 मुख्तलिफ मुकदमात के फैसले, एक अदालत बर्खास्त हुई, दूसरी वहीं पर लग गई। सिविल जज और एडिशनल सेशन जज इकट्ठे वहां जा रहे हैं। ये क्या कह रहा है? उसके बाद अगर उन्होंने ये दियत की बात की थी, वो मशकूक जज का ये काम नहीं था कि उनको मौका देता ताकि देखा जाए कि उनको ऊपर को प्रेशर तो नहीं है, उनको एक आध तारीख देता। तो मीडिया से किसी से बात ही नहीं की, दोबारा वो तो गायब हो गए हैं मीडिया से। उसके बाद उनको बंदों का नहीं पता, वो अगवा कर लिए गए हैं। वो बंदे हैं कहाँ? वो या कैसे जान लेंगे जब तक वो बंदे सामने नहीं है? तो आप तस्लीम करते हैं ना कि इतना पैसा नजर आ रहा हो, डॉलर नजर आ रहे हो, करोड़ों रुपए पैसा नजर आ रहा हो, तो फिर लोग क्या वो बंदे पता नहीं कहीं हमसे बेजा में हैं, आया वो अगवा हैं, वो बंदे हैं कहाँ? उन बंदों का इल्म नहीं। हम कैसे ये बात मान लें कि उन्होंने पैसे ले लिए या क्या कर लिया है, कि अंदर की कहानी है क्या? वो बंदे जब तक सामने नहीं आते, वो रियासत की जिम्मेदारी उनको सामने लेके आए, वो उस मुल्क के शहरी हैं। एक बात ये तो हो गई दियत का, ये यहाँ कत्ल हुए। अब इसके अलावा कितना बड़ा इल्जाम था कि वो जासूस है। यहाँ दुश्मन के, हिंदुस्तान के जासूस 30-30 साल से पड़े हुए हैं। जो वो मुल्क दुश्मनी के अंदर बंदा मुलव्वस था, उसने गैर ममनुआ बोर के यहाँ हथियार इस्तेमाल किए। दहशतगर्दी की दफात पर किस पर लगती हैं? अगर उसके पर दहशतगर्दी की दफात नहीं लगनी तो फिर दहशतगर्दी का कानून बना किस लिए है कि उसने इतना गैर ममनुआ बोर का यहाँ इस्तेमाल किए? उसके खिलाफ जासूसी का मुकदमा था, वो दर्ज ही नहीं किया गया। तो इसका मतलब ये हुक्मरान डरे हुए थे और हुक्मरान एक धमकी नहीं सह सके। वो हुक्मरान जिनके पैसे और अकाउंट्स मुल्क से बाहर हैं, जो उन्होंने यहाँ मुल्क को लूट के बनाए हैं, जब वो उनको ये धमकी लगाएंगे कि तुम्हारे हम अकाउंट्स फ्रीज कर देंगे, तो ये कैसे उनका मुकाबला कर सकते हैं? अगर एक लम्हे के लिए हम ये मान जाएं कि
जो लवाकिन थे फैजान के और फहीम के, उन्होंने अपनी रजामंदी से वो रकम वसूल की है, उसको कबूल किया है, तो फिर आप कहेंगे हाँ भाई अब ठीक है, मामला खत्म, मजीद बहस मैं जासूसी का और इस मुल्क की दुश्मनी का जो इस मुल्क के खिलाफ वो कर रहा था, वो जराइम पेशा लोगों के साथ प्रेस के अंदर ये सारी चीजें तरदीद नहीं हुई इनकी। हमारे सियासतदान अब कह रहे हैं ना, छोड़े क्या एहतजाज की बात कर रहे हैं। पेशा ग्रोहों से टारगेट किलिंग के लिए राब्ते में था वो बंदा, वो उस वक्त भी कहीं राब्ते के लिए जा रहा था और राब्ते से आ रहा था वो बंदा, वो जुर्म कहाँ गए? इसका मतलब इस मुल्क के अंदर ये चरागा है बैन अक़वामी, जो आए जहाँ पे लोगों को मारता चला जाए और उसको सुबह को किसी और अहम शख्सियत को मार दे, किसी मतलब डॉक्टर कदीर है मैं बात करता हूँ, वो एक कॉन्फ्रेंस में जाए वो मार दे, उसको कहे जी मुझे सफारती इस्तिस्ना हासिल है, ऐसे तो की बात है नहीं, वो साबित भी नहीं हुआ इसका सफारती। वो तो इस मुल्क के अंदर एक जासूस था और जो जराइम पेशा ग्रोह है उनके साथ राब्ते में था, उनको पैसे दे रहा था ताकि टारगेट किलिंग की जा सके। वो जुर्म कहाँ गए? वो रियासत उनकी मदई थी। आप रेमंड डेविस को दहशतगर्द कहेंगे या आप उनको ये कह के पुकारेंगे कि इज्जत माब जनाबे आली मोहतरम रेमंड डेविस? हम कहेंगे वो दहशतगर्द है, रेमंड डेविस को फांसी दो, पाकिस्तान जिंदाबाद। एक दहशतगर्द को छोड़ दिया डॉलर लेके हुक्मरानों ने, ये जरदारी साहब ने बड़े डॉलर लिए हैं और उसके साथ शहबाज शरीफ साहब ने भी इसका नोटिस नहीं लिया, कोई बातचीत नहीं की। नवाज शरीफ साहब का भी कोई बयान सामने नहीं आया। तबीयत ठीक नहीं है, लंदन में इलाज हो रहा है, ये इसलिए भागे हैं ना, उसे पता था। सब ड्रामे यार आप कह रहे हो, पहले आपने कहा रेमंड डेविस को दहशतगर्द, अब आप कह रहे हो सब ड्रामा है। आपको कैसे पता है ये सब ड्रामा है? ये हमने खबर देखी थी, रेमंड को फांसी दो हम कहते हैं। लेकिन उनको तो भगा दिया, रेमंड डेविस गया, अब क्या करोगे? हम उसको फांसी देंगे जब हमारे मुल्क में आया। अब नहीं आएगा, लेकिन बहरहाल जी भाई, बाकी जो हजारों रेमंड डेविस हैं उनका क्या होगा? ये तो चला गया, ये तो खत्म हो गई ना इसकी कहानी। बाकी जो जितने सारे इधर हैं पूरे इधर वजीरिस्तान में, लाहौर में भी काफी सारे होंगे, उनका क्या है ये अब आप बताएं ना इधर, क्योंकि आप भी इधर आते हैं, इंटरव्यू लेते हैं, लोग बोलते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन बाकी रेमंड डेविस सब उनका क्या है? वो तो भी अपने काम कर रहे हैं, बल्कि आप कह रहे हैं आज एक गिफ्ट मिला है बहुत बड़ा, तो उसका क्या है? लेकिन हमारे यहाँ तो ऐसे कि गोरा नजर आ जाए तो लोग उसका घेरा कर लेते हैं, वाह जी वाह गोरा है, कमीज अच्छी पहनी है, पतलून अच्छी पहनी है, सामान भी कोई बस्ते में होगा, कोई ना कोई चीज तो जाएगा देके। या जिस तरह भी रेमंड डेविस जब निकला होगा कोट लखपत जेल से, तो वहां पर पुलिस एहलकारों ने कहा होगा कि रेमंड साहब आप जा रहे हैं, जाते जाते चंद डॉलर हमारी नजर भी कर रहे हैं। भाईजान ये तो सारा कुछ प्री प्लान है, पिछले 2 माह से पता है कि ये सब कुछ होना ही था, ये सब कुछ हो गया। जो नेक्स्ट रेमंड डेविस इधर हैं उनका क्या होगा ये बताएं? ये तो चला गया, ये तो उसकी कहानी खत्म हो गई है, तो अब जो नेक्स्ट है वो क्या करेंगे? अभी पता नहीं, और हालात भी आएंगे, यही करेंगे और चले जाएंगे, बस यही है। तो फिर यही है अदा। वैसे आप सबको जहां पे मैं मुबारकबादें दे रहा हूं, आप सबको एक और मुबारकबाद देना चाहूंगा। आपको पता है कि रेमंड डेविस की रिहाई के लिए वो जो रकम उन्होंने 20 करोड़ की अदा की है, वो आप सबने की है। मुबारक हो आप सबको, अपने लिए तालियां बजाएं, बहुत सी तालियां जी अपने लिए। आप सबने रकम दी है, आप टैक्स देते हैं ना, टैक्स पे रहे हैं ना आप, है ना? तो आपकी हुकूमत ने दी है, इसका मतलब आपने दिया, आपकी हुकूमत ने कहां से दे दिए? उनके यहाँ दरख्त तो नहीं उगे हुए जिसके ऊपर नोट लटक रहे हैं, वो तो आप टैक्स जमा कराते हैं, वही पैसे उन्होंने आगे दे दिया। मुबारक हो आपको, मुबारक। लानत है इन पे, लानत है। वो कह रहे हैं कि हमें पाकिस्तान गवर्नमेंट से अभी बिल आना है, उसकी हमने पेमेंट करनी है। अभी पेमेंट उन्होंने नहीं किया है, ये पाकिस्तान गवर्नमेंट ने दी है, पंजाब ने दी है, जिसने भी दी है, लेकिन अभी ये बिल जाएगा पता नहीं 20 का, 40 करोड़ का, 60 करोड़ का जाएगा, पता नहीं कितने में जाएगा। तो ये अब देखें क्या होता है। ये भी हो सकता है कि बाद में कहा जाए जी 20 करोड़ नहीं था, 40 करोड़ था। यही सर मैं सब भाइयों को आगे ये कहना चाहता हूँ कि जितने भी अंग्रेज हैं गोरे यहाँ पाकिस्तान में, सब मिलकर यहाँ भी मिले, ये हुकूमत को, हमारी हुकूमत को ये कहें कि भाई यहाँ भी मिले, हमें इनको गोलियां मारेंगे और हमारे ऊपर कोई केस नहीं होगा। फांसी हो जाएगी आपको, 302 का मुकदमा हो जाएगा। नहीं हमारे तो फिर गोरे को क्यों नहीं दिया है इन्होंने, रेमोस को क्यों नहीं दिया है? आपके पास पैसा नहीं है भाई, आपके पास डॉलर नहीं है। सर ये तो कोई बात नहीं है, जिन्होंने पैसा लिया है वो अपने घरों में सुकून में है, ठीक है। अब कहने का मकसद ये है कि आवाम जितनी भी खड़ी है ये सारी बेसुकून है, अगर इनको सुकून होता ये अपने घरों में होते, ठीक है। अब हम इस चीज का इंतजार करेंगे वो रेमंड डेविस वापस आए। इसी चौक में 3 कत्ल हुए, चौथी वो बेवा, ठीक है, हमारी बहन जो हुई है, इसी चौक में इस पोल के साथ, इस खंबे के साथ उसको फांसी दी जाए, तब आवाम ये ठीक है जी। अब सबसे मैं बात को जारी रखूंगा। व्यूअर्स अभी हमें लेना एक वक्फे के बाद जैसे हम लौट कर आएंगे तो मजीद यहाँ पर अवामी राय में जानूंगा, क्योंकि मेरी नजर में यही वो राय है जो कि मानी रखती है, यही वो राय है जो अहम है, यही वो पाकिस्तानी है जो बोलना चाहता है, जिसको पहले बोलने का मौका नहीं दिया जाता था। लेकिन अब ये नहीं चुप रहेगा, अब ये खामोश नहीं रहेगा, क्योंकि अपने हक की बात करेगा, अपने मुल्क की बात करेगा। मुलाकात होगी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद देखिए 2 पाकिस्तानियों का कातिल रेमंड डेविस की रिहाई पर मुल्क भर में शदीद एहतजाज। अवाम क्या चाहती है, जानेंगे
अवाम की ज़बानी। आप देख रहे हैं पाकिस्तान आज रात, आपके लिए पेश किया जा रहा है बराह रास्त करतबा चौक लाहौर से, जहां पर ये अफसोसनाक वाकया 27 जनवरी को हुआ। और आज हम यहां पर इस बात पर अपने दुख का इजहार कर रहे हैं, अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं कि रेमंड डेविस को हमारे हुक्मरानों ने या अदालत ने जो फैसला किया वो क्यों किया, क्यों रिहा कर दिया गया। वैसे कोट लखपत जेल में वो तमाम पुलिस एहलकार जो उनकी ड्यूटी पर मामूर थे, उन्होंने जाते जाते रेमंड डेविस से कहा होगा, रेमंड डेविस आप वो कमीज भी दे दें जो आपने पहनी हुई थी 27 जनवरी को जब आपने ये गोलियां चलाई और 2 पाकिस्तानियों को कत्ल किया। रेमंड डेविस आपके पास ये चीज अच्छी है, आप ये भी दे दीजिए। रेमंड डेविस आप अपना ऑटोग्राफ दे दीजिए। रेमंड डेविस जाते जाते $, दे जाओ। रेमंड डेविस जाते जाते अपनी चेन दे जाओ। रेमंड डेविस हमारे साथ जाते जाते एक फोटो खिंचा जाओ। हमारा तो ये हाल है, गोरा है और $, भी उसके पास है, और एक मशहूर शख्सियत रेमंड डेविस कि जिसके लिए ओबामा साहब ने भी आके कहा कि रेमंड डेविस को रिहा किया जाए, और वियना कन्वेंशन के मुताबिक रेमंड डेविस को इस्तिस्ना हासिल है। तो फिर उसके साथ हमारे पुलिस एहलकार, ये हमारा लेवल है कि वो तो यही डेफिनेटली कह रहे होंगे कि हमारे साथ फोटो जरूर खिंचाओ। जी भाई, आपको रेमंड डेविस मिल जाए, फोटो खिंचाएंगे? नहीं जी, मैं लानत भेजता हूँ रेमंड डेविस पे जी। देखे, ये मौजूदा हुक्मरान से जान छुड़ानी चाहिए। इसका बदला रेमंड डेविस जो मामला किया है ये अवाम लेगी, ना तो अदालत लेगी ना हुकूमत लेगी। हुकूमत तो असम्बली के लोटे तोड़ रही है, उन्हें शर्म होनी चाहिए। मुल्क के कैसे हालात हैं, क्या हो रहा है मुल्क में। मैं तमाम आवाम से अपील करता हूँ कि सड़कों पे निकले, हम उसका बदला लेंगे फजान अलीम का, इंशाल्लाह। ठीक है जी भाई। भाई साहब, सानू बहुत दुख होया जेडे कतल होए ने, ओनू इत्थे लिया के गोली मारी जाए। ये हुक्मरान जेडे ने ना, ये सारे लोटे हो गए ने, समझ गए जी। जेड़ा मैं आदमी देखा से ना, सार्जेंट भी मर जाता ना तो वो बेहतर सी। नाल गड्डी दे जिन्ना उन्हें दौड़िया ना बोर्ड वाले चौक से, आपने देखा था खुद? हाँ जी, उथों थोड़ी दौड़ा देखा है। तो लानत है जे हुक्मराना दे बस। तो दूसरी गल जेड़ा भी मुलाजम आंदा है ना, गरीबा ने बहुत तंग कर रहा है भी। आंदा ये सड़क मैंने तैयार की है, की गल गरीब आदमी का खून नहीं उथे रूड़िया, पैसे नहीं दिए उसने, टैक्स नहीं देता है। दसो केड़े बादशाह ने करो तैयार सड़क तैयार की थी, या केड़े मुलाजम ने तैयार की थी? दसो। हुक्मरान अगर ये कह जी सड़क मैंने तामीर की है, ये पुल मैंने बनवाया है, ये फलां का मैंने किया, ये तारे मैंने बिछवाई हैं, तो उन्होंने कौन सा कोई एहसान कर दिया? आप टैक्स देते हैं, आपका हक बनता है। हाँ जी, सारी खून पसीने दी तो गरीबों की कमाई कर दे पाने, और गरीबों का खून पसीना जो है, उनको खून पसीना उनका निचोड़ा जा रहा है। जी भाई, सर मैं 2 बातें करना चाहूंगा। नंबर 1 ये है कि इनके वकील ने कहा कि 105 करोड़ रुपया वर्षा को देना चाहिए था, लेकिन ये 20 करोड़ रुपया दिया, बकाये खुद खा गए। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये तमाम मुलव्वस है। अभी परवेज ये जो अशफाक कियानी साहब हैं, इन्होंने कहा जी हम ड्रोन हमले की मजम्मत करते हैं। इनको क्या था, अभी 20-25 दिनों से ड्रोन हमले नहीं हो रहे थे। ये खुद सारे मुलव्वस हैं, हुक्मरान, ये अफवाज और ये तमाम अदलिया, ये तमाम मुलव्वस है इस काम में। इन तमाम ने मिलकर इसको भेजा बाहर। अब ये देखिए ड्रोन हमले हुए हैं, इस पाकिस्तान का सबसे बुरा तरीन दिन है आज। 41 बंदे मर गए और तमाम वहाँ पे जरगा बैठा हो, सबको इन्होंने मार दिया। इसका कौन जिम्मेदार है? हम रोजाना मरते हैं, हमें कोई पता नहीं यहाँ बम फूट जाए। हमें चाहिए कि हम सारे खड़े हों, कल इंशाल्लाह ताला हम सारे एहतजाज करेंगे इसके खिलाफ, और हम सारे निकलेंगे। रेमंड डेविस की रिहाई का पैसा तो आप ही नहीं दिया, और हमने दिया, हमें पता है। हैरी क्लिंटन का दिया, हमने नहीं दिया। ये तमाम पैसा हमने दिया। ये तमाम हुक्मरान अभी वो टीवी पे कह रहे थे कि हम बिल दे देंगे, वो सरदारी साहब ने साइन करके बिल भेजा है अमेरिका में कि हमें वो पैसे वापस मिले जो हमने इनको अदा किए हैं। शर्म आनी चाहिए इनको, बिल्कुल शर्म नहीं है इनके अंदर। इनमें शर्म नहीं है, शर्म हम सब में है, हम में है, हमें तो सब में है भाई। पाकिस्तानी पुलिस ऐसी है कि वो चूंटी को भी कहेगी ना कि मैं हाथी हूँ तो वो कहेगी कि हाथी हूँ। रेमंड डेविस को इन्होंने पकड़ा है और उससे सारी इन्वेस्टिगेशन इन्होंने कर ली है। इनको सब कुछ पता है कि वो क्या कर रहे हैं, इधर क्या नहीं कर रहे। मैं ये कहता हूँ कि जितनी भी ये जिसने इन्वेस्टिगेशन की है उस अफसर को सामने लाया जाए और उससे जो कबूलवाया है वो अवाम के सामने पेश करें कि उसने क्या क्या कबूला है। भाई अब अफसर की बात कर रहे हैं, फैमिली गायब हो गई है, तमाम अफसरान जो आगे पीछे तबादले हो रहे हैं, जज साहब जो हैं वो रुखसत पे चले गए हैं, लेकिन वो उनको सामने तो लाना चाहिए ना, जो इन्वेस्टिगेशन थे उनको तो सामने आना चाहिए। FIR उन्होंने उसने क्या क्या कबूला है। मेरे भाई मुझे ये लगता है 3 दिन शोर होगा, 3 दिन बातें होंगी और उसके बाद सब अपने अपने ध्यान लग जाएंगे, अपने कामों में मसरूफ हो जाएंगे, दुनिया की मसरूफियत में, दुनिया के झमेलों में सब भूल जाएंगे। जी जी, सब भूल जाएंगे सर, ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा। ये जो हमारे हुक्मरान हैं ये सही नहीं है। ये जितने भी ये सब ड्रामे हैं, लोटे हैं, इस पे एतबार नहीं किया जा सकता। ये अवाम को सजा दे रहे हैं और अल्लाह ताला का अजाब पड़ रहा है इनकी वजह पे, सब पे। ठीक है, मुझे सब ये बताएं, आप 3-4 रोज बाद अगर ये मीडिया पे से खबर उतर गई और दूसरी खबरें सामने आ गई तो फिर भूल जाएंगे सब? आप सब भूल जाएंगे? तुम्हें भूल जाना मुमकिन नहीं है। वो मुसलमान है, वो भी किसी माँ के लाल थे, उसका ड्राइवर का पता क्या बनता था,
उसी की टाइम मेरे पास कभी पिस्टल होता, मैं उसे उससे टाइम उसी मौत पे पैरों पर मार देता। क्यों भाई जी? एक नॉर्मल शहरी मैं इधर से अगर इशारा या सिग्नल तोड़ के या किसी पुलिस वाले को रोकने के बगैर भाग जाता ना, तो शायद मुझे पीछे से फायर मार देते कि पाकिस्तानी है ना, हमें मार देना था। लेकिन बात है कि उसको इतना प्रोटोकॉल दिया, ये सब भी इनको पता है, इसी जगह पे हुआ सब कुछ वाकया। एक नॉर्मल इंसान अगर हमको ये सिग्नल भी तोड़ दे ना, तो इधर से वायरलेस होनी शुरू हो जाती है कि यार अगले बंदे को पकड़ो, अगले बंदे को पकड़ो। तो ये अब आपके सामने है कि मुझे बताएं कि 17 करोड़ अवाम के फैसले ये 1500-1600 2000 बंदे ऊपर बैठ के कर रहे हैं। तो इनके घर ये मैं कहता हूँ पार्लियामेंट हाउस ना वजीरिस्तान में बना दें, कि सीएम हाउस, ये सारा कुछ वजीरिस्तान में सारा ट्रांसफर कर दें। इधर तो सारे अपनी अपनी खुद ही कर रहे हैं, ठीक है ना, तो खुद ही अपनी हिफाजत करेंगे, अल्लाह ताला करी जा रहा है, कोई मसला नहीं है, टाइम तो गुजरा है ना इधर सब कुछ। ठीक है, तो अभी अमेरिका तो बैठ के हंस रहा होगा। अमेरिका में तो रेमंड डेविस की तस्वीर के साथ शर्ट्स प्रिंट हो रही होंगी, टोपियां प्रिंट हो रही होंगी। उसके वो कहते हैं ना कि ब्लैक वाटर पिछले 10 साल से मुशर्रफ के दौर में मीडिया सब लोग कह रहे थे कि ब्लैक वाटर, और आपके मीडिया को पता नहीं क्या हुआ कि ब्लैक वाटर का टॉपिक ही खत्म कर दिया। तो ये वही ब्लैक वाटर है ना, एक बंदे के ऊपर कहते हैं कि अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट से ये एक बंदा बनता है और पूरे सिटी को कंट्रोल कर सकता है। इराक में हालात खराब करवाए इन्हीं लोगों की वजह से, यही बंदे थे, इसी तरह के एजेंट थे जो उधर जाते थे, और अब पाकिस्तान का भी यही कर रहे हैं। और अखीर अब अल्लाह तो है ना, हम लोगों का तवक्कुल अल्लाह पे होना चाहिए बस। जी भाई, ये अमेरिका नवाज हुक्मरान जो, उनको बात कर लीजिए, आपको मौका दूंगा। ये अमेरिका नवाज जो हुक्मरान है, चाहे ये नवाज शरीफ हो चाहे ये जरदारी हो, इन सब से हमें निजात हासिल करनी होगी। ये जरदारी जो है ये अमेरिका का लोटा है, और जो नवाज शरीफ है ये लोटे हैं, ये सारे के सारे अमेरिकी लोटे। नवाज शरीफ वहाँ दिल की बीमारी का ड्रामा करके बैठा हुआ, उसको कोई बीमारी नहीं है। उसके खानदानी जराये से ये साबित हो रहा है कि उसको बीमारी, कोई अस्पताल का नहीं बताया गया कि वो किस अस्पताल में, वो कहाँ पर जेर इलाज है। ये सारी बात ड्रामेबाजी हो रही है। ये राना सनाउल्लाह साहब जो है ये लोटे खरीदने में लगे हुए हैं, और उधर रेमंड डेविस रिहा हो गए। मुनसिल को इन्होंने गिरफ्तार किया है और रेमंड डेविस को इन्होंने छोड़ दिया है। क्यों, ये ऐसा क्यों कर रहे हैं? राना सनाउल्लाह ने कहा है बड़ी एतमाद के साथ मीडिया के सामने खड़े होके कि कानून के मुताबिक फैसला हुआ है और अदलिया ने ये फैसला किया है। ये कानून के इन्होंने केस ही बहुत कमजोर बनाया था। इन्होंने दहशतगर्दी की दफात क्यों नहीं लगाई? इन्होंने उसके ऊपर जासूसी का इल्जाम क्यों नहीं लगाया? इन्होंने सिर्फ 2 मर्डर लिखे हैं। इबादुर रहमान कहाँ गया, जिसको अमेरिकी गाड़ी ने कुचला है? वो तो पहले दिन ही अमेरिका चले गए थे, वो कहाँ, उनको क्यों नहीं पकड़ा इन्होंने? ये कहते हैं कानून के मुताबिक फैसला हुआ। कल फैसला होगा इंशाल्लाह, जब जुमे के बाद अवाम बाहर निकलेगी, जब फैसला होगा। ये इन अमेरिकी लोटों से हमें निजात हासिल करनी है इंशाल्लाह। जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि वो आप कह रहे हैं कि राना सनाउल्लाह ने ये कहा वो कहा, लेकिन वो उन्हीं की पार्टी के एक वर्कर हैं, ख्वाजा साद रफीक। वो मैंने एक चैनल पे सुना कि वो कह रहे थे कि नहीं, ये अदालत को जो उसका नजायज असला केस था, वो उस पे उसको मैक्सिमम 7 साल की सजा हो सकती थी। तो क्यों नहीं की ये अदालत से पूछना चाहिए कि एक बंदा ऐसे एक अमेरिका का सिपाही है, वो यानी वो अंडर कवर उनका एजेंट है, और उसने इस तरह यानी कि चौक में आके हमारे 3 पाकिस्तानी भाइयों को मारा, और बाद में वो चौथी जो हमारी बहन जिन्होंने खुदकुशी की, जो उनकी बेवा थी, तो क्यों आप लोग इस तरह उसको यानी कि छोड़ रहे हैं? क्यों उस पर ऐसा एक्शन नहीं ले रहे? जो अदालत से कौन पूछेगा? अदालत से कौन पूछेगा? कौन पूछेगा? कोई भी नहीं पूछेगा ना, कोई भी नहीं पूछेगा। अवाम पूछेगी, अवाम पूछेगी सर, सबसे, अदालत से भी और हमारे हुक्मरानों से भी। तो इन जजेस को अदलिया की बहाली के लिए सब आप भी तो शामिल थे? बिल्कुल, हम लोग शामिल थे, लेकिन चीफ जस्टिस साहब को खुद इस चीज का नोटिस लेना पड़ेगा, उन्हें अवाम को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि अवाम की मर्जी से वो वापस दोबारा अपनी सीट पे आए। और अवाम के साथ खास तौर पे हम पाकिस्तान के साथ जितनी ज्यादतियां हो रही हैं, हर लिहाज से हम लोग वाकई बहुत बड़े बेगैरत होंगे अगर अभी भी हम अपने घरों में बैठे रहें और मजे से तमाशा देखते रहें। हमारे हुक्मरान जरदारी साहब हो या गिलानी हो या कोई भी हो, ये कल इसी प्रोग्राम में हमारे एक मौलाना साहब थे, माशाल्लाह पढ़े लिखे, उन्होंने कहा था कि मतलब कि कुत्ते से बदतर या कुत्ते वाली हालत होगी इन लोगों की। माफ करना, कुत्ता भी ना एक वफादार होता है, ठीक है, और अगर कुत्ते होते हैं ना तो अपने मुल्क के साथ कम से कम वफादार होते हैं, मुल्क का सौदा न करते हैं। जी भाई, हमने रेमंड डेविस को बेचकर ये साबित कर दिया है कि हमारे मुल्क में अदलिया भी आजाद नहीं है और हमारी गवर्नमेंट भी गुलाम है इनकी, और उन्होंने हम लोगों को भी गुलाम बना दिया इस तरह उसको बेचकर। और क्या हमें बहुत ज्यादा दुख हुआ है कि रेमंड डेविस यहाँ से गया है और उसका कोई सजा नहीं मिली। आखिर में आप सब मुझे बताएं, क्या चाहते हैं आप सब? किससे मांगेंगे इंसाफ? किससे? के साथ जरदारी को भी यहाँ से मुल्क से बाहर भेज दिया जाए। हमें ऐसे हुक्मरानों की जरूरत नहीं है। हम लानत भेजते हैं ऐसे हुक्मरानों के ऊपर, हजार लानते भेजते हैं। जरदारी की तो बिल्कुल नहीं ना हमें। ठीक है, जरदारी साहब की जरूरत नहीं है, गिलानी साहब की जरूरत नहीं है। आज दिन में मैंने ये भी नारे सुने कि रहमान मलिक की जरूरत नहीं है। इन सियासतदानों को जहां पर अपना एतमाद बहाल करना है, वहां पर दिन ब दिन अपना एतमाद मजीद खोते चले जा रहे हैं। अगर जो भी, जैसे कि प्रोग्राम के आगाज में मैंने कहा था, इस मामले की जो भी तफसील है, जो भी हकीकत है, उसको मंजर आम पे लाया जाए
تاکہ یہ تمام کنفیوژنز دور ہو جائیں اور عدلیات پہ سے بھی لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا کہ جہاں پر یہ جا کے پیشیاں بھگتتے رہتے ہیں اور راہ تکتے رہتے ہیں کہ کب جج صاحب آئیں گے اور ہمارے حق میں فیصلہ کریں گے یا کوئی کیس کو نمٹائیں گے, معاملہ ختم کریں گے. ایک دفعہ یہ پیشیاں بھگت کے ہم تنگ آ گئے ہیں, وہ سالوں سال چلتا رہتا ہے اور ادھر چند گھنٹوں میں فیصلہ ہو جاتا ہے. کون ان حالات کو بدلے گا؟ عوام بدلے گی. عوام اب تنگ آ چکی ہے, عوام اب مزید یہ نہیں سہنے والی. عوام نے بول دیا جو بولنا تھا, اب آپ اس پر سن کے اس پر عمل نہیں کریں گے تو یہ کوتاہی نہیں, یہ غفلت ہوگی. مجھے علی ممتاز کو پاکستان آج رات سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے میرے ساتھ مل کے بھائی پاکستان زندہ باد.